चीनी की कीमत में मसनूई इजाफा बर्दाश्त नहीं। डिटेल कीमत 164 रुपए से ऊपर नहीं जानी चाहिए। नायब वजीर आजम इसहाक डार कहते हैं जो भी चीनी की कीमत मसनूई तरीके से बढ़ाने की कोशिश करेगा उसके साथ आहनी हाथों से निपटा जाएगा। आज के इजलास में तय हुआ है राना तनवीर शुगर मिल्स के साथ मिलकर कीमतों का तयन करेंगे। वजारत सनत 1 माह में रिपोर्ट हुकूमत को पेश करेगी। चीनी की कीमतों पर वजीर आजम का नोटिस। FIA ने तहकीकात शुरू कर दी। PTA को मुरासला। चीनी की गैर कानूनी खरीदो फरोख्त में मुलव्वस 11 अफराद का डाटा तलब कर लिया। अवामी नुमाइंदे भी चीनी की बढ़ती कीमत से परेशान। कहते हैं अवाम को चीनी माफिया के रहमो करम पर छोड़ दिया गया। हुकूमत माफियाज के खिलाफ कार्रवाई करे। अरकान ने कहा पाकिस्तान फूड बास्केट था, फूड सिक्योरिटी का मसला पैदा हो गया। कौमी सलामती इजलास में नवाज शरीफ के ना आने पर PTI बरहम। बैरिस्टर सैफ ने कहा क्या नवाज शरीफ ने ना आकर दहशतगर्दों की हिमायत की? इजलास बुलाने वाले बताएं नवाज शरीफ ने बायकॉट क्यों किया? PTI दहशतगर्दी के खिलाफ कौम की तर्जुमान है। हम कुर्बानियां देने वाले बहादुरों के साथ हैं। मरियम औरंगजेब ने जवाब दिया नवाज शरीफ मुल्क की सलामती के लिए जहां जरूरत हो जा सकते हैं। कल की मीटिंग में तबीयत खराबी की वजह से ना जा सके, सिवाय इस टोले के पूरी कौम पाक फौज की पुष्ट पर है। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कोयटा पहुंच गए। बलूचिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग लेंगे। सदर आसिफ अली जरदारी वज़रा, अरकान असम्बली और पार्टी रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ 4 रोजा दौरे पर सऊदी अरब रवाना। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात होगी। बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल होगा। गजा की सूरत हाल, मशरिक़ वस्ता के हालात ज़ेर गौर आएंगे। वजीर आजम के दौरा सऊदी अरब का मकसद सरमायाकारी को फरोग देना है। हसन नवाज बरतानिया में टैक्स डिफॉल्टर करार। हसन नवाज ने 5 अप्रैल 2015 से 6 अप्रैल 2016 तक 94 लाख पाउंड टैक्स अदा नहीं किया। बरतानवी टैक्स अथॉरिटी ने हसन नवाज पर 52 लाख पाउंड जुर्माना आयद कर दिया। जुर्माना अदा न करने की सूरत में हसन नवाज के असासे जब्त हो सकते हैं। हसन नवाज के खिलाफ बरतानवी हुकूमत की कार्रवाई की तफसीलात सरकारी वेबसाइट पर शेयर की गई। हसन नवाज पर जुर्माने की खबर पुरानी है। शरीफ फैमिली का मौक़िफ़ सामने आ गया। फैमिली ज़राए का कहना है अप्रैल 2024 में पब्लिश गजट में हसन नवाज को होने वाले जुर्माने का जिक्र नहीं था। वेबसाइट पर पुरानी तफसीलात शेयर की गई। सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडे का इल्जाम। बानी PTI की बहन अलीमा खानम तलबी पर JIT के सामने पेश। अलीमा खानम गुज़श्ता तलबी पर ज़ाती मसरूफियात के बायस पेश नहीं हुई थी। ज़राए का कहना है JIT के पास तलब किए जाने वाले रहनुमाओं से मुतालिक शवाहिद मौजूद हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मिशाल यूसुफजई को अडियाला जेल में दाखिला न देने पर तौहीन अदालत केस की समाअत। जस्टिस एजाज इसहाक ने कॉज लिस्ट मंसूख करने पर तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कर दी। डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल ने बताया कॉज लिस्ट मंसूखी के लिए चीफ जस्टिस ऑफिस से हिदायत आई थी। जस्टिस एजाज इसहाक ने कहा, ये करने के बजाय आप मेरी अदालत की बुनियाद में बारूद रख कर उड़ा देते। हमें तो अपने इदारे की फिक्र हो गई है। ये मेरी ज़ात या इख्तियारात का नहीं बल्कि हाई कोर्ट की तौकीर का मसला है। आप इस हद तक आगे निकल गए हैं कि कमीशन को 1 मिनट तक मामलात नहीं कराए, मुलाकात नहीं कराई। समाअत कल तक मुलतवी। सुप्रीम कोर्ट ने एंटी करप्शन हॉटलाइन कायम कर दी। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने कहा हॉटलाइन का मकसद अदालती एहतसाब और शफाफियत को यकीनी बनाना और अवाम का एतमाद बहाल करना है। अदालतें आम आदमी के लिए फौरी इंसाफ यकीनी बनाएंगी। सुप्रीम कोर्ट एलामिया के मुताबिक हॉटलाइन 24 घंटे काम करेगी। छब्बीस रोज बाद पाक अफगान तोरखम बॉर्डर खोल दिया गया। दोनों अतराफ से तिजारती सरगर्मियां शुरू हो गईं। तोरखम बॉर्डर से पहली गाड़ी अफगानिस्तान रवाना हो गई। खैबर की तहसील बाड़ा के इलाके अकाखेल में दीवार गिरने से 4 बच्चे जाँ बहक, 9 अफराद जख्मी, कई की हालत तशवीशनाक है। साबिक कमिश्नर कोयटा की बेटी ने फजाई मेजबान को मुक्का मार दिया। साइमा जोगिजई के मुक्के से फजाई मेजबान की नाक से खून बहने लगा। कोयटा एयरपोर्ट पर ASF ने साबिक कमिश्नर और बेटी को हिरासत में ले लिया। कमिश्नर कोयटा फौरी एयरपोर्ट पहुंचने और मसालहत की कोशिश की।
ایئر لائن انتظامیہ کا کہنا ہے باپ بیٹی کو معافی نامہ لکھوانے کے بعد جانے دیا گیا. سابق کمشنر اور ان کی بیٹی ضروری ہدایات دینے پر فضائی میزبان پر برہم ہو گئے تھے. کراچی میں اکلوتا بیٹا باپ کے سامنے قتل. کورنگی میں میڈیکل سٹور کے اندر لوٹ مار کے دوران ڈاکوؤں نے ایک اور نوجوان کی جان لے لی. مقتول سہیب کے والد چند لمحے پہلے میڈیکل سٹور پہنچے تو دیکھا ڈاکو لوٹ مار میں مصروف تھے. ڈاکوؤں نے والد کی آنکھوں کے سامنے بیٹے کو قتل کیا اور فرار ہو گئے. پاک بحریہ کے جہاز اسلط کا ریجنل میری ٹائم سیکورٹی پر تعیناتی کے دوران مالدیپ کا دورہ. مالے بندرگاہ پہنچنے پر مالدیپ نیشنل ڈیفنس فورس اور کوسٹ گارڈ حکام نے استقبال کیا. ISPR کے مطابق PNS اسلط کمانڈنگ آفیسر نے چیف آف ڈیفنس فورس اور کمانڈنگ کوسٹ گارڈ سے ملاقات کی. PNS اسلط نے مالدیپ کوسٹ گارڈ کے جہاز شہید علی کے ساتھ بحری مشق میں حصہ لیا. اسرائیل کی غزہ میں بدترین بمباری. جنوبی غزہ میں 27 فلسطینی شہید. صہیونی فورسز نے خیموں، اسکول اور رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنایا. حملوں میں 5 منزلہ عمارت زمیں بوس ہو گئی. دیر البلح میں UN امدادی کارکن بھی جان سے گیا. 5 زخمی ہو گئے. اسرائیل نے شمالی غزہ میں ٹینک پہنچا دیے. 24 گھنٹے میں اسرائیلی حملوں میں 400 سے زائد فلسطینی شہید، 174 بچے شامل. اسرائیلی وزیر اعظم کہتے ہیں یہ بمباری ابھی شروعات ہے. حماس کے ترجمان اسامہ حمدان کا کہنا ہے اگر اسرائیل کو لگتا ہے کہ اس طرح کی کارروائیوں سے معاہدے میں کوئی تبدیلی ہوگی تو یہ اس کی خام خیالی ہے. چین، روس، سعودی عرب، ترکی، نیدرلینڈز نے غزہ پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت کر دی. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے کہا غزہ میں اسرائیلی حملوں پر حیران ہوں. جنگ بندی کا احترام کیا جائے. اسرائیل انسانی امداد بحال کرے. اسپین کے وزیر اعظم نے اسرائیلی حملوں کو ظالمانہ اور ناقابل قبول قرار دیا. ترک صدر نے مطالبہ کیا نیتن یاہو نسل کشی کی پالیسی بند کریں. ترجمان چینی وزارت خارجہ نے کہا کہ حماس اور اسرائیل فوری دوبارہ جنگ بندی معاہدے کی طرف جائیں. غزہ پر اسرائیل کے وحشیانہ حملوں کے خلاف دنیا بھر میں احتجاج. نیو یارک کے ٹائم سکوائر پر لوگوں کی بڑی تعداد جمع. پیرس میں شہریوں نے فلسطینیوں سے یکجہتی کا اظہار کیا. لندن میں بھی احتجاج. اسرائیل کو اسلحے کی فراہمی بند کرنے کا مطالبہ. تل ابیب میں نیتن یاہو کے خلاف احتجاج. مظاہرین نے استعفے کا مطالبہ کر دیا. فلسطینی بچوں کی شہادت. آسٹریلوی کرکٹر عثمان خواجہ چپ نہ رہ سکے. عثمان نے کہا یہ اقدام مخالف کی طرف سے ہوتا تو پھر سب کتنا غصہ دکھاتے. معاہدہ توڑ کر ایک دن میں 100 سے زائد بچے شہید کر دیے. ہم اس بربریت کو معمولی نہیں بنا سکتے. اور وفاقی حکومت نے عید الفطر کی تعطیلات کا اعلان کر دیا. عید تعطیلات 31 مارچ سے 2 اپریل تک ہوں گی. 30 مارچ کو شوال کا چاند نظر آنے کا قوی امکان. کیویز کے خلاف فتح کی تلاش. پاکستان ٹیم 30 T20 کے لیے ڈنیٹن سے آکلینڈ پہنچ گئی.